اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد मैं पता लग जाएगा कि नमाज किनू किनू आम दी जिन्ना मैं दरूद शरीफ का हिस्सा पढ़िया जिन्हों आमदा सज्जाद खड़ा करे एक बार मुहब्बत नाल जिन्हों आमदा इसे तरह सरकार का जश्न खुश होकर हाथ खड़ा करके पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अलीयुं व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला अलीहि व सहबीहि व बारिक व सल्लम अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद प्यारे नबी की जात पर रब का दुरूद है प्यारे नबी की जात पर रब का दुरूद है सरकार दो जहान पर सबका दुरूद है अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद हम इतना दुरूद क्यों पढ़ते हैं पढ़ते हैं कर दुरूद तो मिलता सवाब है पढ़ते हैं कर दुरूद तो मिलता सवाब है भेजे अगर सलाम तो आता जवाब है जो चाहता है गुंबद खजरा से मेरी बारगाह में जवाब आए दाएं हाथ उठा के पड़ेगा अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद और मेरे बुजुर्ग माशाल्लाह इमाम साहब शमरेज साहब तशरीफ फरमा है मैं सरकार दे जिक्र दी बज़म दे विच मैं एक मनकबत कदी पढ़ना मां दी शान दे विच मैं एक जुमला कहना कि जिन्हों जो भी मुकाम मिलता है उदे विच उहदी मां दीआं दुआवां शामिल होंदीआं ने सुभान अल्लाह माशाल्लाह अपनी मां दी खुशी दी और मुहब्बत दे विच इक वारी उच्ची फरमाओ सुभान अल्लाह मैं अपने माँ बाप की खैर मंगन के वास्ते बहुत बड़ा वास्ता देख और बहुत बड़ी दुआ कर रहा जेड़ा बंदा अपने माँ बाप की खैर मांगना चाहेगा उस जुमले के नाल शामिल हो जाएगा तवज्जो चाहांगा जन्नत में फातिमा की कनीजे जहां रहे जन्नत में फातिमा की कनीजे जहां रहे या रब मेरी दुआ है मेरी माँ वहाँ रहे अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद अब बाप के लिए जन्नत में फातिमा के नौकर जहाँ रहे आप फरमाए सुभान अल्लाह जन्नत में फातिमा के नौकर जहां रहे या रब मेरी दुआ है मेरे बाबा वहां रहे जो चाहता है मेरे माँ बाप जन्नती बन जाएं दायां हाथ उठा के मोहब्बत से पढ़ेगा अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद वाला
سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین والا آل و صحبی و بارک و سلم اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اور زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہیں سیدہ کائنات کی بارگاہ میں کون کو درود و سلام بھیجتا ہے یہ میرے بھائی میرے ساتھ شامل ہوں گے بزرگ میرے واسطے صرف دعا فرماون گے اے جڑے نوجوان نے یہ اپنی پوری قوت استعمال کرن گے یہ سیاسی جلسیاں وچ نعرے لگ سکتے نے والی بال دا تے لینا تے میچ ہوے تے نعرے لگ سکتے نے مصطفی دے واسطے اللہ دے ہاتھ عطا فرمائے نے دل یاد لئی بنایا اے تعریف لئی زباں اکھیاں بنائیاں سونے دے اللہ نے تن من دتا مصطفی دی بارگاہ وچ قربان کرن واسطے دتا ہے جنوں اس گل تے یقین ہے ذرا دایاں ہاتھ اٹھا کے محبت نال ایک واری درود و سلام پیش کرو اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے کون ہے وہ سچے غلام مصطفیٰ ہے نیک نام ہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا اللہ کے شیر ہے در خورم بھائی نے تھوڑا جہا اور آسان کر دیا ماشاءاللہ بہت اچھا چل رہا ہے ساڑی تھوڑی جی تھکاوٹ اس طرح دی گئی ماشاءاللہ اللہ برکت عطا فرمائے خورم بھائی نو اللہ کے شیر ہے در قرار پر درود اللہ کے شیر ہے در قرار پر درود مصطفیٰ کے بچوں کا نوکر اب ہاتھ نیچے نہیں رکھے گا ہاتھ اٹھا کے کہے گا حضرت حسن حسین کے کردار پر درود اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد والا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین والا آلہ و صحبہ و بارک و سلم اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد ماشاءاللہ آپ نے کچھ بولا ہے تو اونچی آواز سے بولنے ذرا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ برکتیں عطا فرمائے جسے درود پڑھ کے اور سن کے روحانی تسکین ملی ہے دائیں ہاتھ اٹھا کے فرمائے سبحان اللہ سبحان اللہ ایک جملہ بلکہ میں نوں آسان کراں بزرگ انہاں دا میں اگے بھی عرض کیتی ہے کہ آ جانا اور محفل دے وچ بیٹھ جانا اتنی دیر تک یہی کافی ہوندا ہے ماشاءاللہ انہاں نمازاں دے معاملات سارے لیکن چونکہ سرکار دا جشن ہے نا انہاں علماء کو سنو تے اللہ فرماندا ہے فل یفرحو خوشی دا خوب چرچا کرو تے خوشی دا خوب چرچا تسی دیکھ دیو کہ اسی شادی دے موقع تے کس طرح کرنے ہیں اے نبی دا جشن ہے تے اسی گج وج کے بولاں گے سبحان اللہ سبحان اللہ خوبصورت سرکار دے میلاد شریف دا کلام
करो खुशियां जमाने ते नबे मन थारे आ गए ने, करो खुशियां जमाने ते नबे मन थारे आ गए ने, पुकारो मर हबा सारे, पुकारो मर हबा सारे, मेरे सरकार आ गए। जदू सरकार आ गए ने दीवाने किंज इस्तकबाल कर देने, हाथ उठा के कहंदे ने पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह, पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह। पता लग जाएगा सुन्नी केड़ा बैठा, सुन्नी सजा हाथ चौके या रसूल अल्लाह कहेगा, पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह, पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह। होए बेटे अता सबनो मेरे सोने दिया मदते, होए बेटे अता सबनो मेरे सोने दिया मदते, सजा के ताज रहमत दा, सजा के ताज रहमत दा, मेरे दिलदार आ गए ने पुकार।